बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप पाकिस्तान डेली न्यूज़ देख रहे हो। मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 3 नवंबर है। ठीक आज के ही दिन एक साल पहले 3 नवंबर 2022 को इमरान खान साहब के काफ़िले के ऊपर जो है हमला हुआ था। और इमरान खान साहब के ऊपर उसके बाद जो कुछ हुआ, उनकी पार्टी के साथ जो कुछ हुआ, वो आप सब लोग बेहतर जानते हैं। लेकिन वो जो कातिल था, आज तक उसके केस का फैसला नहीं हो सका और इमरान खान के ऊपर 190 मुकदमात बना दिए गए हैं। आप सब लोग बेहतर जानते हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ने जी इलेक्शन के हवाले से हुक्मनामा जो जारी किया है वो आपके सामने रखेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग हुक्मनामा है जी। और कब कब जो है आइन की खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं पिछले 2 साल के अंदर, और अब जो है आइन की खिलाफ वर्जियाँ नहीं होंगी। काजी फाइज ईसा साहब कहते हैं कि जी अब बहुत हो चुका, अब आइन की खिलाफ वर्जी नहीं होगी और ये हम नहीं होने देंगे। आज का जो हुक्मनामा लिखा गया इलेक्शन की डेट के हवाले से, इससे बड़ा इंटरेस्टिंग है, आपके सामने पढ़ेंगे और उसमें बड़े कुछ अहम पॉइंट्स हैं जो आपके सामने लाजमी रखेंगे और फिर उनके ऊपर अपना तजिया भी देंगे कि जो हमारा आइन है, सुप्रीम कोर्ट की नज़र में कब कब उसकी खिलाफ वर्जी हुई है और हमारी नज़र में कब कब खिलाफ वर्जी हुई है, वो भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब ने जी अपनी बेल को लेकर सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी है और दरख्वास्त में जो बातें लिखी है इमरान खान साहब के वकील ने, वो बड़ी अहम है। अगर अब भी सुप्रीम कोर्ट इमरान खान साहब को ज़मानत नहीं देती तो फिर आप लोग खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी अदलिया कितनी आज़ाद है। और आज ही हमारे चीफ जस्टिस साहब ने अहद किया है कि जी अब आइन की जो है खिलाफ वर्जी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। इसके साथ साथ कुछ और भी अहम अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलते रहें और ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी अब आ जाते हैं जो आज का हुक्मनामा लिखा गया है, क्योंकि इलेक्शन की डेट तो फाइनल हो चुकी है 8 फरवरी की और जुमेरात का दिन बनता है वैसे। लेकिन अगर हमारे जो सदर आरिफ अलवी साहब हैं, 8 और 11 फरवरी में ज़्यादा फ़र्क नहीं था। 11 फरवरी को एतवार बन रहा था और एतवार वाले दिन हर बंदे को छुट्टी होती है, गवर्नमेंट मुलाजमिन को भी छुट्टी होती है, बच्चों को भी छुट्टी होती है। लेकिन फिर भी पता नहीं सदर आरिफ अलवी साहब ने 8 फरवरी की तारीख क्यों फाइनल की या करवाई गई, ये अल्लाह बेहतर जानता है। और सदर आरिफ अलवी साहब से तो खैर इमरान खान साहब नाराज़ भी काफ़ी। उन्होंने कहा, सदर आरिफ अलवी साहब ने अपने लास्ट इंटरव्यू में हामिद मीर साहब को, कि कोई बात नहीं, तनकीद होती रहती है और ये जो चीज़ हमारे अंदर चल रही है, मेरे और इमरान खान के दरमियान में, ये पहले से ही चलती आ रही है और हम अगर गलती करते हैं तो हम एक दूसरे को समझाते हैं। अब तो इमरान खान बाहर आएंगे तो सदर आरिफ अलवी साहब को समझाएंगे, लेकिन उन्होंने मेरा नहीं ख्याल कि 8 फरवरी की डेट देकर, जुमेरात का दिन देकर कोई बहुत बड़ा तीर मारा है। बहरहाल देखते हैं क्या बनता है। अब आ जाते हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने जी फैसला लिखा है। अब वक्त आ गया कि हम न सिर्फ आइन पर अमल करें बल्कि मुल्की आइनी तारीख को देखें। आइनी खिलाफ वर्जी का खमियाजा मुल्की इदारों और आवाम को भुगतना पड़ता है। कौमी असम्बली इस वक्त तहलील हुई जब वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ अदम एतमाद आई। वज़ीर-ए-आज़म को कौमी असम्बली तहलील करने का इख्तियार नहीं था। इस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म ने असम्बली तहलील करके आइनी बहरान पैदा कर दिया। हालांकि वज़ीर-ए-आज़म ने जिस चीज़ को बनाकर कौमी असम्बली तहलील की थी, साइफ़र के बारे में जो है उन्होंने कहा था कि जी साइफ़र आया है, उसके बाद अदम एतमाद आई है और साजिश हुई है। तो ये जो अदम एतमाद आई है साइफ़र के नतीजे में आई है, इसको मैं रिजेक्ट करता हूँ। स्पीकर ने रूलिंग दी थी और उसके बाद असम्बली तहलील की थी। सुप्रीम कोर्ट ने ये तो नहीं पता किया कि जी साइफ़र आया था, मुल्की साजिश हुई थी। हालांकि जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का जो इजलास बुलाया गया था उसमें ये बाकायदा कहा गया DGIS की तरफ से कि जी डिमार्च किया जाएगा, साइफ़र आया है। तो सुप्रीम कोर्ट को नहीं चाहा था कि आज़ाद इंक्वायरी करवाती या कोई जुडिशल कमीशन बनाती और पता करवाती कि जी वज़ीर-ए-आज़म जो है, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा आइनी ओहदा है, वो क्यों असम्बली तहलील कर रहा है। क्या वज़ीर-ए-आज़म साहब से पूछा गया था? लेकिन नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने जो है रात को 12 बजे अदालत खोली और जो खुद ही फैसला कर लिया कि जी ये जो है बिल्कुल गलत दी है स्पीकर साहब ने रूलिंग, और वज़ीर-ए-आज़म को इख्तियार ही नहीं था। और सदर साहब ने भी जो असम्बलियाँ तहलील करने की उस समरी के ऊपर साइन किया वो भी गलत था। चलें, स्पीकर ने भी गलत किया, वज़ीर-ए-आज़म ने भी गलत किया, सदर को ही बुला के पूछ लेते, लेकिन नहीं, सदर को नहीं बुलाकर पूछा गया। और उमर अता बंदयाल साहब के हवाले से तो आप जानते ही हैं कि जनरल बाजवा और उनका जो नेक्सस था, एतजाज़ अहसन साहब क्या कहते हैं उस बारे में। तो खैर तब आइन की खिलाफ वर्जी हुई थी और तब जो है सुप्रीम कोर्ट एक्टिव हुई थी। इस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म ने असम्बली तहलील करके आइनी बहरान पैदा किया। हमने सदर की एडवाइस के बगैर PTI हुकूमत में कौमी असम्बली तहलील करने पर अस खुद नोटिस लिया। सदर की एडवाइस के बगैर, हालांकि लेना चाहिए था, सदर एक आइनी ओहदा है, सदर से नहीं पूछा गया और सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस ले लिया। सुप्रीम कोर्ट ने मुतफ़क्का फैसला किया कि PTI के दौर में कौमी असम्बली की तहलील का फैसला गैर आइनी था। सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही फैसला कर लिया, ना सदर से पूछा और ना वज़ीर-ए-आज़म से पूछा, जिसके बारे में अभी जो है अदम एतमाद आई थी। अदम एतमाद पास नहीं हुई थी, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म को पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने समझ लिया था कि वो नायल हो चुके हैं। इस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म और सदर मुमलिकत ने जो किया वो इनके इख्तियार में नहीं था।
کمال ہے، صدر تو ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے اختیار میں کیسے نہیں تھا۔ اس فیصلے میں 2 ججز نے صدر مملکت کے نتائج پر بات کی۔ اس فیصلے میں کہا گیا کہ عوامی منتخب نمائندوں کو عدم اعتماد پر ووٹ ڈالنے سے روکا گیا۔ اب صدر اور وزیر اعظم نے آئین کی خلاف ورزی کی جی، پر پی ڈی ایم نے کوئی آئین کی خلاف ورزی نہیں کی پچھلے 2 سال کے اندر۔ جو سپریم کورٹ کے اوپر دعویٰ بولا گیا تھا، پی ڈی ایم کے جتھے لے کر جو ہے مولانا فضل الرحمان صاحب پہنچ گئے تھے اور پوری حکومت نے جو ہے ان کی مدد کی تھی ریڈ زون میں آنے کے لیے اور پھر سپریم کورٹ کے اوپر حملہ آور ہونے کے لیے، تو پی ڈی ایم نے کوئی آئین کی خلاف ورزی نہیں کی تھی۔ اور پھر جو پچھلے 2 سال میں جس طرح عدالتیں فیصلے دے رہی تھی اور دوبارہ جو ہے گرفتاریاں کی جاتی تھی، عدالتیں بارہا فیصلے دے رہی کہ یہ کیا ہو رہا ہے ملک میں، آئین جو ہے وہ نظر ہی نہیں آ رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے یہ سب کچھ، لیکن سپریم کورٹ خاموش تھی کیونکہ تب آئین کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی تھی۔ اور اب اگر صدر نے تاریخ دی ہے، مطلب یہ کل جب کہا گیا الیکشن کمیشنر صاحب کو جی آپ صدر صاحب کے پاس جائیں، ان کے پاس آئینی عہدہ ہے اور آئین ان کو اجازت دیتا ہے، صدر جو تاریخ دیں گے وہی فائنل ہوگی۔ اور جو 2 ماہ پہلے صدر نے تاریخ دی تھی وہ تب آئینی عہدہ نہیں تھا، تب آئین کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی تھی، تب سپریم کورٹ سوئی ہوئی تھی اور جو ہے تب آئین کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی تھی۔ تو اب سپریم کورٹ کو یاد آ گیا ہے کہ جی مشاورت بھی کر لیں صدر صاحب سے جا کے، اور صدر صاحب کے پاس آئینی عہدہ ہے اور ان کا اختیار ہے۔ تو یہ جی ہماری سپریم کورٹ ہے، بہرحال آج انہوں نے عزم کر لیا ہے کہ جی اب آئین کی خلاف ورزی نہیں ہونے دیں گے اور آئین کے مطابق ملک کو چلائیں گے۔ تو اب کل عمران خان صاحب کی درخواست جو ہے آج بلکہ دائر کر دی گئی، اب دیکھتے ہیں کہ یہ سماعت کے لیے مقرر کی جاتی ہے یا اس کے اوپر کوئی ایلیگیشنز لگائے جاتے ہیں یا پھر یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ جی یہ درخواست جو ہے وہ قابل سماعت ہی نہیں ہے۔ حالانکہ درخواست قابل سماعت ہے، انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو 16 اکتوبر کا فیصلہ اس کو کالعدم قرار دینے کے لیے ضمانت کی درخواست دائر کی ہے، اور یہ بڑا ایک اب امتحان ہے، پتہ لگ جائے گا کہ ہماری جو سپریم کورٹ ہے وہ کتنا آئین کی پاسداری کرتی ہے اور وہ کتنے آئین کے اوپر چلتی ہے۔ کیونکہ ایک مفرور مجرم کو تو ایئرپورٹ کے اوپر جو ہے اس کی وہ فنگر پرنٹ کروائی جاتے ہیں اور نادرے کے بندے جو ہے پہنچ جاتے ہیں لے کر ساز و سامان، اور اس کو جو ہے وہ اس کی اپیلیں بھی بحال کر دی جاتی ہیں، پنجاب کی جو نگران حکومت ہے اس کی سزائیں بھی معاف کر رہی ہے، تو اس کے لیے تو سب کچھ ہو جاتا ہے جو ایک مفرور سزا یافتہ مجرم ہے۔ لیکن اب عمران خان اگر یہ کہہ رہے کہ جی مجھے ضمانت دے دیں، میں کیسز بھگتنے کے لیے تیار ہوں، تو اس کو ضمانت نہیں دی جاتی۔ تو کل اب ایک بڑا اہم دن ہے، اور اگر تو آئین کے مطابق چلا کل ہمارا سپریم کورٹ، تو پھر تو عمران خان صاحب کی 100% ضمانت ہو جائے گی، اور اگر نہیں ہوا جیسے کہ پہلے ہوتا ہے اور اب تک ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ، تو پھر کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اب جو درخواست دائر کی گئی اور جو گارنٹی دی گئی عمران خان صاحب کی طرف سے اور وکلا کی طرف سے، وہ بڑی اہم ہے، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ سائفر کیس میں سپریم کورٹ میں ضمانت جی دائر کر دی گئی، استدعا کی گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ کا 16 اکتوبر کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے اور کسی کو بھی غیر معینہ مدت تک کسی کی آزادی سے محروم نہیں رکھا جا سکتا، یہ ہمارا آئین کہتا ہے۔ عمران خان عدالتی اطمینان کی حد تک ضمانتی شورٹی دینے کو تیار ہے کہ جی کسی کو بھی غیر معینہ مدت تک جو ہے اس کی آزادی نہیں چھینی جا سکتی، اس کے کیسز چل رہے ہیں، ضمانت کا حق تو ہر ملزم کو ہوتا ہے، ابھی وہ مجرم ثابت نہیں ہوئے، اور جو ہے پھر ان کی ضمانت دی جائے ان کو، اور وہ کوئی بھی قسم کی سیکیورٹی اگر سپریم کورٹ چاہتی ہے تو وہ دینے کو تیار ہے۔ تو اب میرا خیال ہے اگر تو آئین کے اوپر چلے گی کل سپریم کورٹ اور قاضی صاحب، تو پھر تو ضمانت ہو جائے گی، اور اگر نہیں چلے گی تو پھر جو ہے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن یہ بھی اب باتیں ہو رہی ہیں کچھ حلقوں میں کہ جی عمران خان صاحب سے اور شاہ محمود قریشی صاحب سے بات چیت شروع ہو چکی ہے، اور کیونکہ اب الیکشن ہونے ہیں 8 فروری کو، اور الیکشن کمیشن کی طرف سے یہ بھی واضح کر دیا گیا کہ بیلٹ پیپر کے اوپر بیٹ کا نشان جو ہے وہ ہوگا، اور پی ٹی آئی جو ہے وہ بیٹ کے نشان کے ساتھ ہی الیکشن لڑے گی۔ تو عمران خان کی ضمانت ہو جاتی ہے، عمران خان باہر آ جاتے ہیں۔ اگر فرض کر لیتے ہیں عمران خان کی ضمانت نہیں ہوتی، پی ٹی آئی اور بیٹ کا نشان اور جو ان کے جتنے بھی امیدوار ہوں گے ان کے کاغذات نامزدگی اگر جمع نہیں ہوتے، ان کو اریسٹ نہیں کیا جاتا، تو پھر یہ اوپر سے نیچے کا بھی زور لگا لے گا نا پورا نظام، جتنی مرضی دھاندلی کر لیں پی ٹی آئی کو الیکشن جیتنے سے نہیں روک سکیں گے، تو پھر حکومت جو عمران خان کی بنے گی۔ ابھی تک کے لیے اپنا چینل کا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔